कसई मिस्तो चैप्टर नंबर 18 फार्माकोलॉजी स्टार्ट कराओ पर फार्माकोलॉजी से मिस्तो पेन किलर्स होकरल एनाल्जेसिक्स में होकरल एनाल्जेसिक्स ना बता मिस्तो एंटीबायोटिक्स होकरल टेट्रासाइक्लिन सेफेलोस्पोरिन जोबल में ट्राई होकरलो सल्फोनामाइड्स वेरी गुड ए देना बता एमी तो साथ शायद वैक्सीन्स मिस्तो पे वैक्सीन डिस्कस करी चे असल वैक्सीन दी तशाई तो फिर हो चे क्यों नहीं शलीदन नशीब है याई मितो स्ट्राइक एक्सप्लेन कभी नन वैक्सीन्स वेरी गुड वैक्सीन अवल था ज़्यादा खास पर सब या उर्स था डेफिनेशन का सही शा चे असल वैक्सीन दी तशाई तो फिर हो चे असल वैक्सीन दी तशाई सही शा कैसे बच्चों दोल तक के एमी तो सरा ह्यूमन दा इंसान दा तो कंसीडर कर जाता मिसाल शायद ह्यूमन दा ए दे ही ह्यूमन दा मिसाल द बॉडीज दो तो पई होई या हमें वेलंदा वो तो दर गया चाहिए यस सर वेरी गुड शाबाश लश्की रिश्तिया भी आई सही शुआ भले ओ गुरुआ गले बास गप हमारा माला कभी आई कसई बास दामी सही यो ह्यूमन दा कदीर दा सही शुआ लेट्स सपोज दा कदीर दा ऐसो परशियाना दा हमारा द जनरल ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम दा दैट सही दा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम कदीर दा मिस सही दा ब्लड सर्कुलेटरी नशली दा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम नशली दा इस पे दशी खबर है ना कसे शबीबा हमारा दिले कसा से पुकुरान लेकड़ी हो दिले कसा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम दा ए दे मी दोस्तों मेरे कभी ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम वो तो सब पता तो छे इंसान पर ब्लड से दुआ शाही लदी जानीना पर पेई की इंसान ब्लड से दुआ शाही लदी ए होते वही प्लाज्मा बलते वही तशाया ब्लड सेल जरवाना तशाई वरते वही प्लाज्मा वो बलते शाही ना ब्लड सेल पर देखा बरा हो एग्री है वेरी गुड ए होते वही तशाया प्लाज्मा that is called plasma वो बलता मी जस्ट नो मेरे का इतना है blood cells very good बलता होली दशी हाँ blood cells ए दा मी जस्ट नो मेरे का भी blood cell दिले कैसे blood cells बिया पर blood cell से एमी जो सराद द्रई शाइनरी ए वो दा मी जस्ट नो मेरे का भी WBC बलता मी जस्ट नो मेरे का भी RBC बलता मी जस्ट का इतना है platelets हाँ very good जबरदस्त ए वो मी जस्ट नो मेरे का भी तशाया WBC असल WBC मी जो सारे लिम्फोसाइट्स बिया मी साथ शायदी RBC और बिया मी साथ शायदी प्लेटलेट्स लीदशी का दीरा प्लेटलेट्स कसई ए वो मी जस्ट नो मेरे का भी WBC यानी BC लिम्फोसाइट्स या बेटा वेला से लिम्फोसाइट्स एदेदा मीटोस नोमेर का भी RBC और एदेदा मीटोस नोमेर का भी प्लेटलेट्स एदेदा मीटोस नोमेर का भी इतना प्लेटलेट्स हो लिम्फोसाइट्स बिया मी सरदवा केस मदी ए वो तो ये बी लिम्फोसाइट्स से बोलते भी इतना टी लिम्फोसाइट और फिर हो जरा शॉर्ट कर देता का ए वो तो ये इतना बी लिम्फोसाइट्स और बोलते भी इतना टी लिम्फोसाइट्स ए बी लिम्फोसाइट्स और बोलते मी जस्ट नोमेर का इतना T lymphocytes that is called B lymphocytes वो बोलता है जस्ट नंबर का भी T lymphocytes ए वो तो T lymphocytes से बोलता है जस्ट नंबर का इतना B lymphocyte ए तो वजूद से जना 10 नंबर lymphocytes ती चाहे एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करी पेरी हो वो जना ए तो वजूद से कदीरा 10 नंबर लिम्फोसाइट्स ती च आबे दा सेल टिश्यू चिकी में दी दा मखशे ओल्ड चिकी सेल टिश्यू दा बखरी वो जना 10 नंबर लिम्फोसाइट्स ती च आबे इमेज जोड़ावी पेशोई जना 10 नंबर लिम्फोसाइट्स ती थ्रायो प्रोड्यूस कवी एंटीबॉडीज जना 10 नंबर लिम्फोसाइट्स ती सेल टिश्यू बखरी पेरी हो चिकी में डैमेज सेल टिश्यूज दी वो जना 10 नंबर लिम्फोसाइट्स ती च थ्रायो जोड़ावी इमेज में जोड़ावी ता उशाई है कंफ्यूज के शमा कसई एदेदा मोतशाई इंटरक्रल वैक्सीन में इंटरक्रल यो एंटीजन में इंटरक्रल यो प्रोटीन में इंटरक्रल सरंगे में इंटरक्रल कसई
दुल्हन के मुंह इंजेक्शन में लगाऊं का नहीं लगाऊं कदीरा 10 नंबर में इंजेक्शंस इंटर करा तो कंसीडर का चेदा मोसरत सही शो युवा इंजेक्शंस शो इंजेक्शन में इस दशे एमितो सरा इनना तशाई दी वैक्सीन दी मतलब प्रोटीन में इंटरक्रल तशाई में इंटरक्रल प्रोटीन में इंटरक्रल चेकलम इस्तो प्रोटीन इंटरक्रल चेरदा में इंटरक्रल ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम था में इंटरक्रल इस देगे हो हर आशाई चेकलम इस्तो से दे यूए बॉडी ता दे बाहर ना इंटर कभी एता मितो नंबर कभी फॉरेन एंटीजन्स तो पे होई एता वजह मितो नंबर कभी फॉरेन एंटीजन्स वेले चिदा मो बाहर ना इंटर करो का ना मैं इंटरा फॉरेन एंटीजन्स फॉरेन एंटीजन्स एदा मिथोस नंबर कभी फॉरेन एंटीजन्स हर आशाई चे आदे बाहर ना मिथोस इंटर कभी दे इंसान बॉडी ता एदा मिथोस कभी फॉरेन एंटीजन्स एदिलो से पेश वई ए कलत दा प्रोटीन बॉडीज ता इंटर शो वेले एतोप दे बॉडी से तशाई दी बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट सा का नष्टा इस दे गे प्रोटीन खिलाफ में तशाई प्रोड्यूस कभी एंटीबॉडीज में प्रोड्यूस कभी वो दा प्रोटीन असल दा तशाई दा ताउशाया दा प्रोटीन असल दा तशाई पदे बोंदा तरसा पे होई लका फर्क ज खबर था फॉर एग्जांपल तर चक्षा शायाना दादू उदारा मोहम्मद यार चक्षा कसई तर होन दे इमा माडा तो खूब याकला बाना चावला दा विदे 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 दा विदे दा विदे कसई यार होन दे इमा कसई बच्चों दे कसई द मोथ अच्छा दे यो फॉरेन पार्टिकल मतलब यो प्रोटीन दा वो दई तशाई दी तो कंसीडर की दई मतलब दई यो तशाई दा बी लिम्फोसाइट दा मोहम्मद एमी तो सारा बी लिम्फोसाइट दा उदाई टी लिम्फोसाइट दा पे खुश वई वो दा बाहर ना मोयो शाई वेर पार्टिकल वेर ता इंटरक्रोती मोखला इस पे टी लिम्फोसाइट सु को बीता वेर का इस पे बीत ये उक सच आया दा दे वजूद है सादो का न दो दई वेर ते वे ते उक सच आया दा वजूद है सादो का न दो पे रही हो कचर दे वजूद है सावा बे द पार्टिकल प्रेस दी चमड़े वेर सा पे रही हो रोका वदारा आई चेरता तस्ते कसे इस दा यो एंटीजन दा यो पार्टिकल दा यो प्रोटीन दा शायना ओखला इंटरक्रो दा तसाई दा टी लिम्फोसाइट दा इस पे टी लिम्फोसाइट बी लिम्फोसाइट दा का यूएरिया का इस पे बी लिम्फोसाइट स्टडी को चे आया वो एक सा चे आया दा दे वजूद है सादो का न दो कचर दे वजूद है सानवा दे वजूद पार्टिकल नो बट डायरेक्ट द बी लिम्फोसाइट मोहम्मद शाही को एंटीबॉडीज प्रोड्यूस को फिर हो एंटीबॉडीज में प्रोड्यूस कभी कोई चा खिलाफ है प्रोड्यूस कभी अवल दाई खेब यावला वो का नो चावीस करो टीम वो साइड सेकता दागा इने नहीं तो पेश भाई ए 10 समोना दे इंसान पे वजूद से 10 समोना बी वो टी लिम्फोसाइट्स थी तो शायद बी एंड टी लिम्फोसाइट था इस टी लिम्फोसाइट आ पार्टिकल लगा कैसे फॉर एग्जांपल तो उसने पे दा मोसरा शायद शयान दा शयान चिदा वाल नवीशता सही शवा खैर दा पलोस से बाहर ना यो प्रोटीन इंटर बॉडीज था चेकला बाहर ना प्रोटीन यो इंटर बॉडीज था दब दे लोस से सही नहीं बोला दा आ प्रोटीन ये नहीं बोला दा एस प्रोटीन छता वेर कभी मोहम्मद तवेर कभी हो मोहम्मद तशाई दा बी लिम्फोसाइट अवाल के बिया बोला भी कैसे फॉर एग्जांपल दा मिसरा मोहम्मद दा अवाल तशाई वो खिबिया उलाओ तशाई वो खिबिया उलाओ ऐसे मोहम्मद डायरेक्ट लॉस पर शेर वीश दको वीश पे को चेकला वीश इस तरह के पे खड़ा भी करे पे खड़ा भी डायरेक्ट इस तरह के वो खड़ा भी सही शवा परश क्या होना था हमारा तो सिर फोन नहीं घुमा इसका सही दाई पे फौरन लॉस पर शेर उगसी पर शेर वीश दबे को द एंटी जिता प्रोटीन पे उगसी चे आया दा प्रोटीन दे वजूद है सादो का दो कचरे दे वजूद है सावा बी लिम्फोसाइट ऊपर नंदलो चे वजूद है सा दो बी अप्रेस दी बेना से वेरता हुई है माफिया को तो पेड़ी हो वो कचरता वजूद दाखो वजूद है सा होने दो बाहर ना गला दा बट डायरेक्ट दाई बी लिम्फोसाइट जी किंदा मोहम्मद एक्टिवेट सी वो फौरन प्रोड्यूस को तो चाया एंटीबॉडीज प्रोड्यूस को
په دې پروتین د ترڅه چې دا پروتین دی تر شي اصل پیژې خو ا دې ته مې زده کړو اس په دا ډیفینیشن زدل اپلای کوم او مو دا ځته ویل چې زنه 10 نمونه لیمفوسایټس دي چې انټي باډیز جوړوي او زنه مونږ 10 نمونه لیمفوسایټس دي چې ډیډ سیلز او ټیشو دوا کاری خوري امي سره څه دا ټی لیمفوسایټس دا په پی خوې او زنه مونږ 10 نمونه لیمفوسایټس دي چې هغه ایمیج جوړوي لکه که صحیح فار ایگزامپل دا می سره باډي شي یو لیمفوسایټس دا په خو څه دا لیمفوسایټ دا لکه میزلا خو مې دلی نو میزلا وایرس انسان باډي شه شیرا چې کیم دا د په زندگی شه یوګر ترسي دوه بورا نرسي ویلې چې دوه لګن کې فار ایگزامپل میزلا وایرس روغلو کسا ہے میزلا وایرس اس میزلا وایرس انټر شو د میزلا وایرس لیټ سپوز ایمیج دا سمره دا شکل یې اټ مینز چې دای انټر شو سیل ته انټر شو سیل خو ورته ول چې چھوڑ دو ډیزیز یې کاز کړه صحیح شو خو اس ادغه میزلا وایرس خلاف ایمیون سیل بی لیمفوسایټ څه پروډوس کړي دي انټي باډیز ویل چې هغه ایمیج دې په دماغ کې پرېتا سٹور کړای دا پیری خو لکه حال چې یو کیر تر ووړي او فار ایگزامپل غلا در ناو کو وی پیژانې چانس ور کې چې بس خپلون کای وو خیر دا کړی دی او چې دوا بورا غلطی درو کو په سبا کې ډایره کې وړاوي کیل کوي دا سمونه د لیمفوسایټس یا زنا لیمفوسایټ داسې چې انټي باډیز یې پروډوس کړل زنا لیمفوسایټ داسې چې سیل ډیډ سیل وټي شو دوا کاری خوري او زنا دا سمونه لیمفوسایټ چې ایمیج تصویری نه جوړاوي تصویری نه نوٹ کوي اس چې کله بیا دوا بورا دا وایرس سردرینی خطابه ویل شاجره زدر ویغ نه یا سمه ویل چکشا سمه ویل دا مې ویل چې بیلینګ وسایټ تصویری نه جوړوي دا خبره مو داس کړی و دراډه راډه سترګې غړاوي چې نه بیوقوفه کسي داس مې ته ویلوي چې زنه 10 لیمفوسایټ دي چې انټي باډیز تو خپل سباق نه کسه خو قابل شون کای دای دا خراب کړه دا یو خدا په دې کلاس درشه چې دې ته ورشاږي داس مې درته وایي چې زنه 10 لیمفوسایټ دي چې انټي باډیز پروډوس کوي زنه 10 نمونه لیمفوسایټ دي چې سیل ور ډی دوا کاری خوري او زنه 10 نمونه لیمفوسایټ دي چې تصویری نه جوړوي اس دولته کن کې امیتو سره میزلا وایرس روغلو بیماری کاس کړه چھوڑ دو چې دوا بورا دایر دریمی اس تصویری اول نه پریتا کني دا پریتا ډایریکټ دا وایرس تشای کو کیل کو مړی کو ختم کو اې دې په وجه سره دا شیره چې کیند د په زندگی شه یوګر دسی بیا دوا بورا نر دریمی په پېښوي اس په ډیفینیشن دې میتو سره کې چې chemical substance that stimulate the immune system which produce antibody against اچا خلافه ون یا several disease ویل انټیجن دا ته شي دا پروتین فن انټیجن دا کنه دا به ډیزیز کس کوي کنه به کس کوي خو دغه پارټیکل میتو دا اصل دا سټیمولیټ کوي پیری خو یعنی توس ورته ولي کوي چې کیمیکل کدیرا کیمیکل سبسټانس that produce that stimulate antibodies against produce antibodies against one या several disease ए दे खिलाफ एंटीबॉडीज दाई तशाई को प्रोड्यूस को खो स्टिमुलेट का भी तशाया इम्यून सिस्टम स्टिमुलेट तशाया इम्यून सिस्टम वेले जे द टी लिम्फोसाइट ओ बी लिम्फोसाइट द इम्यून सिस्टम दा कनदा दा स्टिमुलेट को इम्यून सिस्टम टू प्रोड्यूस तशाया जे दा प्रोड्यूस का भी तशाया लिदशी का दीरा produce तशाया antibody against one या several disease that is called तशाया vaccines ओके होई हर आह chemical substance जे immune system stimulate को वो आप प्रोड्यूस को antibodies against the चा खिलाफ one या several disease मतलब दा तोस कंसीडर की वायरस या बैक्टीरिया ओके होई ए दे द मिथोस नंबर का वैक्सीन खो वैक्सीन बया दवा किस्म दा ए वो ते वे प्रोपाइलेटिक वैक्सीन एबल ते वे तशाया थेराप्यूटिक वैक्सीन्स ओके हो यो द विसरा प्रोपाइलेटिक वैक्सीन्स प्रोपाइलेटिक वैक्सीन्स
ایو ته وی پروپایلیټیک ویکسینز او بل ته میتوس نمبر 2 ته میتوس نمبر کوي ته شایا تاسو وی ما تھراپیوټیک ویکسینز therapeutic vaccines اس prophylactic vaccine ته شای دی او therapeutic vaccine ته شای دی prophylactic vaccines هغه vaccines ته وایي چې ته یا ډیزیز نه درغلی د ډیزیز نه مخشه دیر کو لکه بي سي جي ویکسین چې کله ماشومان به دوشي بي سي جي ویکسین میشتو سور کوي ا بي سي جي ویکسین د ویل دته ولنه ټي بي وا نو ورتا ا بیمارینا مې مخشه ورکل کنه میکل دیٹ از کال تشایا prophylactic vaccine eta ته وی prophylactic vaccine او فار ایگزامپل یو ډیزیز درغلا اینا بده میشتو ویکسین ورتا وکی دیٹ از کال تشایا therapeutic vaccines therapeutic vaccine ا دې دا مطلب چې دا میشتو د پریونشنز د پورا استعمالوي اته چې د پورا پریونشنز او دا میشتو سے تری دے پورا یوز کوي ا کیور دے پورا علاج دے پورا پریونشن او دا تری دے پورا ا کیور دے پورا په پیښوي مقصد ریما اس په prepared from دا میشتو جوړوي سرانګه prepared from اتری نه جوړوي اصل توس په ویلی وی چې دا اصل دا شی ویني دا چې د میتوس وجه دا میتوس وجود ته انټر کاوه پروتین سا کدیره په پی خو یا دا میتوس یا وایرس یا بیکټیریا یا فنجای نه جوړوي اکثر میتوس بیکټیریا فنجغه نه جوړوي وایرس نه په پیری خو یا که فار ایگزامپل پریپیر دا مطلب شو کدیره چې یا میتوس بیکټیریا وروخستا په پی خو یا مې څای وروخستا وایرس مې وروخستا او کچرته میتوس د وایرس سټرکچر او کی وایرس سټرکچر دا سمونه وی کنه وی مختلف قسم وایرس مختلف ډیفرنٹ ټایپس اف وایرس دي صحیح شو او زه اسه توپ په آوم اس چې وایرس شو په دې وایرس به ان نه جینوم وی کنه وی زنه داس وایرس دي چې ار ان اے وایرس دي زنه داس دي چې ډي ان اے وایرس دي خو موستلی چې کیم انیمل وایرس دي د ټول ار ان اے وایرس دي میجارټي ار ان اے وایرس دي خو زنه شته لکه هپاتایټس بی به د ډي ان اے وایرس تا په پی خو چې انیمل تا سیمرا ډیزیز کس کوي د موستلی امیټو سره ار ان اے وایرس دي خو فیو وایرس داسې دي چې هغه انسان ته ډیزیز کس کوي خو دي ته شایا ډي ان اے لکه هپاتایټس بی وایرس په پی شوي موستلی ډیزیز چې کیمه پلانټس ته کس کېږي ا ټول امیټو سره ډي ان اے وایرس دي خو فیو داس وایرس بیا شتا پښه چې اته شي دي ار ان اے وایرس دي چې پلانټ ته ډیزیز کس کوي په پی او موستلی ډي ان اے چې کیم دي بیکټیریوفیج وایرس سټیک سیم راځي موستلی ډي ان اے دي خو زنه شتا پښه چې بیا ته شي کو اس کسي دولته میتوس سره شي دا وایرس تا او بل میتوس شي وخسته بیکټیریا مې وخسته کسي فار ایگزامپل دا میتوس شي دو بیکټیریا دو دا بیکټیریا سیل وال دا کنه دا او ته دا پدو چې بیکټیریا سیل وال پوس بیکټیریا سیل ممبرین دو او سیل ممبرین پوس میتوس سره شي دا سیل وال دا او دا سیل وال میتوس سره نه جوړ دا بیکټیریا میورین او میورین ته شي دا پیپټیډوګلایکین دا کنه دا پیپټیډوګلایکین امینو ایسید شوګر او کاربوهایډریټس تاسو کنهشتا یا هو میتوس د بیکټیریا نا پروتین رو وخلی اینا ویکسین جوړ کی په هو شوي یا د بیکټیریا نه میتوس کاربوهایډریټس رو وخلی یا دا هول بیکټیریا رو وخلی یا د وایرس باندې دا سمونه کیس مکتره وی سپایک وی کنه وی دا به تاسو وی دا سمونه تر وی سپایک وی او دا سپایک د ګلایکو پروتین نه جوړوي خالي دا ځکه چې دا سپایک وی او دا سپایک کتري نه جوړوي د ګلایکو پروتین نه جوړوي په خو په مختلف وایرس باندې مختلف سپایک وی صحیح شو زنه باندې 72 وی لکه چای وی وایرس چوک سے په 72 سپایک دي صحیح شو خو دا امیج تو سرا اتری نه جوړ د ګلایکو پروتین نه تک کنسیډر کړه چې دا ګلایکو پروتین نه جوړ دا پیری خو یا میج تو د سرفیس پروتین رو اخلي ای وایرس نه یا دینه میتوس کاربوهایډریټ خالی رو اخلي پیری خو یا دینه میتوس خالی پروتین رو اخلي ای دی وایرس نه یا دی وایرس نه میتوس جینوم رو اخلي ډي ان اے یا دی وایرس نه میتوس ار ان اے رو اخلي یا دا ټول وایرس کیل کی رو اخلي یا دا ټول وایرس رو اخلي خو ریپروډکشن ریټ مې ور کم کړه دا پیری خو لکه دا یو وایرس تا په دی وایرس باندې پوس کډیره دولته کن کې جین دا صحیح دا جین دا خو هغه جین اکټیویټ کیږي د 3 د پورا د ریپروډکشن د پورا دا 3 د پورا دا ریپروډکشن ریټ ته پورا دا اس په دا وایرس میشتوس چینج کی چې ریپروډکشن ریټ یې میشتوس په کام کی ویلې چې امیتو سره اني وایرس کیم دی دغه جنریشن ټایم کم دا 70 سیکنډ تا ای بیکټیریا سیمرا دا جنریشن 20 منټ تا انسان سیمرا دا 15-20 سال دا ایلیفنٹ سیمرا دا 25 سال دا چې سیمرا د سایز کمیږي د امر جنریشن ټایم یا کمیږي چې سیمرا د سایز غوټېږي د امر جنریشن ټایم یا د غوټېږي ریپروډکشن بچای چې کله ورا سي خو 12-15 سال ولته ریپروډکشن کو اس هونه شي کرایا داستو کنه چې بالغ شو
په 14-15 سال باندې بالغ کېږي صحیح شو اټ مینز دا یو هول ریپروډکشن کو دا سمره بکټیریا 20 منټس دي چې سمره توټي لکه الیفنٹ وکسا الیفنٹ چې کله 25 سال ته ورسي دا هول تکن کې ریپروډکشن کړای شي اثر ریپروډکشن نشي کړای از د دی وایرس دی په 70 سکند شي بعد میته دا ول چې لایو مر وخستا شم دای مر وخستا ای بچ دا وایرس ته انسان باډي ته انټر کې هو الریډي وایرس چې کیم دا اټ مینز انسان په باډي شه په 70 سکند شه ا لاټ اف کافي در کوي کنه به در کوي خو د ریپروډکشن ریټ میته کم کړه دا لکه فار ایگزامپل په 1 منټ سے تو 15-25-30 लाख वायरस جوړېږي اس خبره شي په 25 ناس نه په 5-6 منټ سے دمر وایرس ته جوړ کول دمر پاسه بندي خاصه یو एग्जांपल जनरल एक په یو غنټه سے 25-30 लाख वायरस ته جوړ کول اس یو एग्जांपल درکاو ایسے په 25-30 लाख سے اټ مینز ریپروډکشن ریټ میں کم کړو په یو غنټه سے تو 4-5 جوړ شي په خوش وي ا ریپروډکشن ریټ میں میته څه کړلو کام میں کړلو په پیښو شریفه ا ریپروډکشن ریټ میں څه کړلو په کام میں کړلو ایس یا خو دینه سرفیس پروتین روغلی یا कार्बोहाइड्रेट रोकली या डीएनए रोकली अगर डीएनए मिस्तुस बे दोल तकन के कि इंसान बाडी स्ता इंट्री है की तो कई खुश वही आगा प्रोटीन च मिस्तुस उशाल च फॉरेन एंटीजन आधे वायरस ना मिस्तुस जोड़ाई या वायरस अपन ना नोटिस बाडी तर रोश के दावा फॉरेन एंटीजीवी वाला लश्की सबर का तक सही है सही शवा खुदा खबर होंदो च बस वायरस में रोकस्त हो गुरु में वालो वायरस ना तो प्रोटीन से ने रोकली एक प्रोटीन मिस्तुस वैक्सीन जोड़ावी बेचकल लका इज खबर था यो एग्जांपल कसी लका फॉर एग्जांपल मितोस इन्फ्लुएंजा वैक्सीन दी या फॉर एग्जांपल हेपेटाइटिस बी वैक्सीन से जोड़ाऊं हेपेटाइटिस बी वायरस था हेपेटाइटिस बी वायरस था मो प्रोटीन रो खस्तो एस आगा हेपेटाइटिस बी वायरस प्रोटीन ची कीमदा आमी तो इंसान बड़ी था इंटर करो चकला में इंटर करो एस दे एगे प्रोटीन खिलाफ पे एमी जो सारा एंटीबॉडीज जुड़े जी कने जुड़ेड़ी ऐसे बिया हेपेटाइटिस बी वायरस सर्दी में वो पतो बोंदे अटैक को ऑलरेडी दे हेपेटाइटिस बी वायरस वैक्सीन खिलाफ एंटीबॉडीज जोड़े दी कने दी जोड़े ना खुदा समना चेंजेस कोने भी दा खामा खा इंसान लश की बीमारा कुछ वैक्सीन में तो सुकी डॉक्टर तो तवी वैक्सीन तक दा खुद 3 दिन बे तबावी दने तो कई कोई जना वैक्सीन दास की करनी ट्राई है क्या जना खलक वैक्सीन को बीमारी को 2-3 देना सही शवा बीमारी तो तकास को वेले चे एक वायरस खिलाफ एक प्रोटीन खिलाफ तशाई प्रोड्यूस को खुदा ने भी दाश नेरा चेंजेस यावी सही शवा खुद सिंपल कर दीमा पेशवे समझला होनस्ता यानी तुम्हें वर्ता बोली के चे फर्स्ट वन दे प्रिपेयर फ्रॉम an agents they prepared from an agents which is resembles causing disease microorganisms लका मेजला वायरस होक्सा मेजला वायरस तर वखस्तो वो एना तो वैक्सीन जोड़कल वो इंसान ते इंटर करल इट मींस दे गे मेजला वायरस खिलाफ पे इतरे जोड़ावी एंटीबॉडीज जोड़ावी और भला मैं दा खबर ओकड़ा च या को मी तो सही हो की वीक फॉर रिप्रोडक्शंस आगा रिप्रोडक्शन रेट ची कीमदा आमी तो सही की वीक की लका एदे फिक्र दा मतलब है बे पोसा च माइक्रो ऑर्गेनिज्म में यूर वखस्तो लका यो मेजला वायरस दा एदे हे पशान दे बलदा समना माइक्रो ऑर्गेनिज्म में वखस्तो ची दे गेरा मितोस वैक्सीन जोड़ की वो दे हे खिलाफ मितोस एंटीबॉडीज को प्रोड्यूस की तो पेशोई या वो मितोस सही वखली वीक फॉर रिप्रोडक्शंस एदे रिप्रोडक्शन रेट ची कीमदा आमी तो वीक की सही शवा या मुदा तो तवल च एज ए होल वायरस में वखस्तो खो किल कड़ा मेदा तो पेरी खो तो सही मेदा किल कड़ा मेदा एज ए होल वायरस में रोखस्तो होल वायरस में तो सही दा किल कड़ा दा या में सरफेस प्रोटीन रोखस्ती दी या में कार्बोहाइड्रेट्स रोखस्ती सरफेस प्रोटीन्स ओ या में सही रोखस्ती दी कार्बोहाइड्रेट्स या हमें एदिना कार्बोहाइड्रेट्स रोखस्ती ओ या में दिना सही रोखस्ती सरफेस प्रोटीन्स सरफेस प्रोटीन लका दे बैक्टीरिया सरफेस प्रोटीन रोखली का रोखली सरफेस प्रोटीन से रंगे रोखली म्यूरिन ना जोड़दा वो म्यूरिन तो सही दी पेप्टिडोग्लाइकेन दा कनदा पेप्टाइड बॉन्ड दे 2 अमीनो एसिड पेप्टाइड बॉन्ड भी कनवी वो ग्लाइकेन शो कर दावा करे भी पछे कनवी पछे दा समरा या वो पेप्टिडोग्लाइकेन मिसोस रोखली दरे सरफेस प्रोटीन ची कीमदा या कार्बोहाइड्रेट ची कीमदा या आ मिसोस इंसान बॉडी दा सही की इंटर की हां मिसो जकला प्रोटीन और का विदेश वाला दी मोरी का आ मैं सपोज में से ताउशल वैक्सीन से किस मादी प्रोपाइलेटिक उबल सही दा थेराप्यूटिक का वो प्रोपाइलेटिक में से तवल से संगेगी
چې مینوري نمک شو لګوي وزنه داس وی لګا هپاتایټس سی درته وشو هپاتایټس سی چې دوی چې تیز لړای دا اې دینه بعد میټوس ویکسین ورکی به دا تھراپیوټیک ویکسین شول په پیړې خو اداس ویکسین چې د هپاتایټس سی وایرس نه جوړ کړی وي باس نشي کېدا یا چې هپاتایټس سی درته ولاګي دا وتر وغله هپاتایټس بی وایرس په پیړې خو هپاتایټس سی وایرس لا هپاتایټس سی وایرس نه یا پروتین راوخستو یا مې دا ټول وایرس کیل کړو یا مې د ټول وایرس ریپروډکشن ریټ مې تشای کړلو ویک مې کړو په کام مې کړو به دا میشته د انسان باډي ته انجیکټ کوي په پېښوي څه مسله خو نشته اس چې کسي میتوس چې هغه ویکسینز چې کیم ویکسین میتوس شای دی ویک فار ریپروډکشن اې دې ته میتوس نومر کوي الایو ویکسین شمدای خدا او خالی مې ریپروډکشن ریټ تشای دا ور کم کړه تا اې دې ته میتوس نومر کوي الایو ویکسینز الایو ویکسینز الایو ویکسین الایو ویکسین مطلب ایکٹیو ویکسینز ایکٹیو ویکسینز اته د میتوس الایو ویکسینز یا وی او بل څه ورته وی ایکټیو ویکسینز یا ورته ویل شي الایو ویکسینز یا ایکټیو ویکسین الایو ویکسین میتوس کلا ور کوي چې دای مې څه دا ویک فار ریپروډکشن یو کوم ریپروډکشن ریټ د سلو کړه دا خدا میتوس یک کا سونه ته ور کوي چې چا امیونټی سترونګ وي پیړې خو چې امیونټي اچھا وي سترونګ وي یعنی ویک فار ریپروډکشنز ویک ریپروډکشنز ویلې چې هغه ریپروډکشن چې کیم دا امی تو صحیح دا ویک کړه مې دا ویک ریپروډکشنز او سیکنډ ون می تو چاته ورکوي سترونګ امیونټي تا سترونګ امیونټي تا سترونګ امیونټي ته ورکوي او بل یې چاته ورکوي ویک ریپروډکشن تا اس هغه کیم ویکسینز دي الایو ویکسین په پیړې خو एग्जांपल یو خلې لکه एग्जांपल چې کله تو خلې الایو ویکسین عامي سره کیم دي لکه فار एग्जांपल ممپ وایرس ممپ کو پېښه نه میش ورته چې الګ پړسي نه دی او شي دا ماري دی مکمل انتهایی تاسو کو وړې تاسو وخاټه تاسو صحیح شو اس هغه د دې پورې چې کیم ویکسینز دي عامي ته د ممپ وایرس نه روخلي خدا ټول ته دی الایو په پیړې خو لکه ممپ چې کیم دا کدیرا ممپ وایرس ممپ وایرس نه ودا بلکې میو دا स्मॉल पॉक्स को पेशा नहीं चिकन पॉक्स बल चाहिए स्मॉल पॉक्स चिकन पॉक्स रोबेला दा टोल मिस तो चाहिए अलाइव वैक्सीन देना रो खाली रोबेला दा टोल तो चाहिए अलाइव वैक्सीन په پیښوي او زنه میچ سره تشای دي کیلډز ویکسین چې د میچ سره کوي ان ایکټیو کیلډ ویکسین یا ان ایکټیو سیکنډ ون کدیره تشای دا کیلډ ویکسین بس स्टडी به وی خو स्टडी یې ما ان ایکټیو ویکسینز ان ایکټیو ویکسینز یعنی کیلډز یا ان ایکټیو ویکسینز کیلډ ویکسین یا ان ایکټیو ویکسینز کیلډ ویکسین یا ان ایکټیو ویکسین عامي سره کیم ویکسین دي لکه هپاتایټس ا په پیړې خو هپاتایټس ا وایرس نه روغلی پولیو شو ریبیس د سپای چې کیم مخوري ریبیس وایرس کیم دا صحیح شو دا ادینه میڅ د ټول میڅ سره دی کیلډ ویکسین هپاتایټس ا او بل څه یو پولیو هپاتایټس ا هپاتایټس ا نه ودا بل څه دا هپاتایټس ا شو او بل څه دا پولیو شو او ریبیس پولیو او بل څه دا ریبیس خو دا میتوس څه دا انیکټیو دا اټ مینز دا میتوس ویک امیونټي بلکې سره امیونټي وینا نو امیونټي ولیکي نو امیونټي دا خلک ته ورکوي چې د به امیونټي وینا یعنی نو امیونټي پېښوي دا کیلډ ویکسین یا سرفیک ایسے میتوس کسی سرفیس پروتین ډیپټیریا او پرټوسیس کو پېښه نه هغه ټیخای چې کیما کوم ډو دا سمونه یو ساوند اته پرټوسیس صحیح شو اته پورا میتوس سرفیس پروتین دا سمونه بیماری ته چې د پورا میتوس راي کی سرفیس نه ویکسین وته جوړ کی وا میتوس انټر کی صحیح شو سرفیس پروتین یا خبره نه
surface proteins, surface protein. डिप्थेरिया वो बलता है परटूसिस, डिप्थेरिया या परटूसिस एदे पर अमी तो सरफेस प्रोटीन वर्क आवी सही शा लास्ट वन एमी जो सरसराई दा पॉलीसेकेराइड और प्रोटीन पॉलीसेकेराइड मतलब द बैक्टीरिया ना चिमी जो सरो खाली सही शा पॉलीसेकेराइड या सरफेस प्रोटीन्स पॉलीसेकेराइड वो बलता है हां Da polideferece mișto suixin ca wan la ocui. हां Very eficaz. Este badita cum să nu răsări. ना हो बतेश में चेंजेस दास मना गड़ी हुई और फिर हो लेकिन सरंगी चिमी तो रिप्रोडक्शन खुदा हमी तो दास ने की ना हो ले बैटरी टूल्स डिटेक्शन यो शायद बल शायद केसमा शायद इस्तेमाल कर रही तो फिर इशू है दास मना एसिड कुछ वजूद ना मजीद नुकसान न वेर का भी खाली मी तो आहा एक ये पार्टिकल खिलाफ मी तो इम्यूनिटी पर स्टिमुलेट की वो एंटीबॉडीज पे जोड़ेगी चे बिया शायद बॉडी ता नवदी चे डायरे की किल का भी तो फिर इशू है फोर्थ वन एमी तो सच शायद बचो फोर्थ वन नहीं तो सी का दीरा पॉलीसेकेराइड बाज दा वें बेचोटी पॉलीसेकेराइड्स और प्लस तशाया प्रोटीन्स आ किन किन दी छे पॉलीसेकेराइड दी ओबल तशाई दी प्रोटीन दी लका फॉर एग्जांपल हेपेटाइटिस बी दा सही छवा ह्यूमन पेपेलिया चिकीमा दो या निमोकोकल मेनिंजियोकोकल हेपेटाइटिस बी सही दा हेपेटाइटिस बी भले नहीं सच चाहिए नीमोकोकल भले नहीं सच चाहिए मेनिंजियोकोकल पदार्थ मीचोस पॉलीसेकेराइड या प्रोटीन ए देना मीचोस रो मेनिंजियो को पेश नहीं इन्फ्लेमेशंस तवे चकला मेनिंजिस इन्फ्लेमेशंस वशी सही छवा बे एदे पर मीचोस दा वैक्सीन वर कई पॉलीसेकेराइड या प्रोटीन पे पेड़ी खो नमूनिया कास कवी नमूनियो कोकल पे होई दा कफीला ओके सबो वे इस्लामी तो क्लासिफिकेशन